29 मई पंजाब की एक सड़क, गर्मी की दोपहर, और चंद लम्हों में सब कुछ बदल गया। एक नौजवान जिसकी आवाज दुनिया भर में गूंजती थी, जिसके गानों पर करोड़ों व्यूज आते थे, जिसका अंदाज, जिसकी शख्सियत, जिसका एतमाद नौजवान नस्ल के लिए एक अलामत बन चुका था, वो अचानक खामोश हो गया। क्या ये सिर्फ एक कत्ल था, या इसके पीछे शोहरत, सियासत और दुश्मनियों की एक लंबी कहानी छुपी थी? आज हम बात करेंगे मुकम्मल सच, बगैर मुबालगा, बगैर सनसनीखेजी। सिद्धू मूसेवाले का असल नाम शबदीप सिंह सिद्धू था। वो भारतीय पंजाब के जिला मानसा के एक छोटे से गांव मूसा में पैदा हुआ। ये एक आम किसान खानदान था, ना कोई फिल्मी पस मंजर, ना कोई म्यूजिक इंडस्ट्री से ताल्लुक। गांव की सादा जिंदगी, खेत, मट्टी और देहाती माहौल, बचपन से ही इनमें खुद एतमादी नुमायां थी। वो आम बच्चों की तरह खेलते कूदते जरूर थे, लेकिन उनके अंदर एक अलग जज्बा था, कुछ बड़ा करने का। तालीम के लिए उन्होंने इंजीनियरिंग की डिग्री हासिल की। बाद अज़ां आला तालीम के लिए कनाडा चले गए। यहाँ से उनकी जिंदगी का असल सफर शुरू हुआ। कनाडा में रहते हुए उन्होंने पंजाबी गाने लिखने शुरू किए। शुरू में वो बतौर गीत निगार काम करते थे। उनका पहला बड़ा ब्रेक उस वक्त आया जब उन्होंने पंजाबी गुलकारों के लिए गाने लिखे और फिर खुद गाना शुरू किया। उनका मशहूर गाना 100 हाई रिलीज हुआ, और बस यही वो लम्हा था जब एक नया नाम म्यूजिक इंडस्ट्री में उभरा। ये गाना नौजवानों में बेहद मकबूल हुआ। इनका स्टाइल मुख्तलिफ था, आवाज भारी, अंदाज पुरएतमाद और शख्सियत मुनफरिद। उन्होंने रवायती पंजाबी गानों से हटकर एक अलग पहचान बनाई। चंद ही सालों में वो भारत से निकलकर कनाडा, बरतानिया और दीगर ममालिक में मशहूर हो गए। यूट्यूब पर करोड़ों व्यूज, लाइव कंसर्ट्स में हजारों लोग, सोशल मीडिया पर बेपनाह फैन फॉलोइंग। उनके गानों ने नौजवानों के अंदर एक नई तवानाई पैदा की। वो खुद को एक ब्रांड बना चुके थे। सादा लिबास, पगड़ी, मजबूत शख्सियत, एक पंजाबी नौजवान की नुमाइंदगी करते हुए। शोहरत के साथ तनकीद भी आती है। कुछ गानों पर एतराजात हुए। कुछ लोगों ने कहा कि उनके बोल सख्त हैं। कुछ कानूनी मसाइल भी सामने आए, लेकिन वो हमेशा कहते रहे कि वो सिर्फ हकीकत बयान करते हैं। मीडिया में उनके बारे में मुख्तलिफ राय पाई जाती थी। कुछ उन्हें नौजवानों का हीरो कहते, तो कुछ उन्हें मुतनाज़ शख्सियत करार देते। साल 2021 और 22 में उन्होंने सियासत में कदम रखा। उन्होंने भारतीय नेशनल कांग्रेस पार्टी ज्वाइन की। ये फैसला बहुत से लोगों के लिए हैरान कुन था। कुछ मदाह खुश हुए, कुछ ने तनकीद की। उन्होंने पंजाब असेंबली का इलेक्शन भी लड़ा, मगर कामयाब ना हो सके। जब कोई नौजवान अचानक आलमी शोहरत हासिल कर लेता है तो उसकी जिंदगी बदल जाती है। कॉन्सर्ट्स, मीडिया इंटरव्यूज, सोशल मीडिया ट्रोलिंग, सिक्योरिटी खदशात, ये सब एक आम इंसान के लिए आसान नहीं होता। सिद्धू मूसेवाले के साथ भी यही हुआ। हर गाने के बाद तवक्कुआत बढ़ती गई, हर बयान के बाद बहस शुरू हो जाती, हर कामयाबी के बाद मुखालफिन भी सामने आते। वो बज़ाहिर मजबूत दिखाई देते थे, लेकिन शोहरत का बोझ अंदर ही अंदर इंसान को मुतासिर करता है। उनके गानों का अंदाज रवायती पंजाबी मौसीकी से मुख्तलिफ था। वो ताकत, शनाख्त, इज़्ज़त नफ्स और खुद एतमादी की बात करते थे। देहात से ताल्लुक़ रखने वाले नौजवान खुद को उनमें देखते थे। बैरून मुल्क पंजाबी कम्युनिटी उन्हें अपनी आवाज़ समझती थी। उन्होंने पंजाबी म्यूज़िक को एक नई आलमी शनाख्त दी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कुछ गानों पर एतराज़ात किए गए। बाज़ नाक़दीन ने कहा कि उनके बोल सख्त हैं। कानूनी सतह पर भी चंद मुकदमात दर्ज हुए, लेकिन दूसरी तरफ उनके हामियों का मौक़िफ़ था कि वो सिर्फ माशरती हकीकत बयान कर रहे हैं। यही तज़ाद उन्हें मुतनाज़ा भी बनाता रहा और मशहूर भी। सियासत में दाखिल होना उनकी ज़िंदगी का बड़ा मोड़ था। जब उन्होंने कांग्रेस पार्टी ज्वाइन की तो मुखालफिन की तादाद में इजाफा हुआ। इलेक्शन में शिकस्त के बाद वो अवामी जलसों में सरगर्म रहे। कुछ तजियाकारों के मुताबिक सियासत में शमूलियत ने उनकी ज़िंदगी को मज़ीद हसास बना दिया। यहाँ से कहानी एक नए रुख पर आती है। 29 मई 2022 के बाद पूरे पंजाब में सिक्योरिटी सख्त कर दी गई। हकाम ने मुख्तलिफ पहलुओं से तहकीकात शुरू की। मीडिया में मुख्तलिफ दावे और बयानात सामने आए। कुछ अफराद ने जिम्मेदारी कबूल करने के दावे किए। तहकीकाती इदारों ने गिरफ्तारियां भी की, मगर आज भी कई सवालात मुकम्मल तौर पर हल ना हो सका। यही सवालात इस कहानी को मजीद पुरअसरार बनाते हैं। सिद्धू मूसेवाले के वालिदैन का दुख पूरे पंजाब ने देखा। उनकी वालदा और वालिद ने इंसाफ की अपील की। मीडिया में उनके बयानात जज्बाती थे। एक माँ के लिए अपने बेटे को खोना सबसे बड़ा सदमा होता है। ये लम्हे हर नाज़रीन को सोचने पर मजबूर करते हैं कि शोहरत के पीछे इंसानियत भी होती है। उनकी वफात के बाद भी
ان کے کئی گانے ریلیز ہوئے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ ان گانوں نے یوٹیوب پر کروڑوں ویوز حاصل کیے۔ مداحوں نے انہیں پہلے سے زیادہ سنا۔ یہ کم ہی دیکھنے میں آتا ہے کہ کسی فنکار کی مقبولیت وفات کے بعد مزید بڑھ جائے۔ سدھو موسے والا سوشل میڈیا کو مؤثر طریقے سے استعمال کرتے تھے۔ وہ براہ راست مداحوں سے بات کرتے، اپنے گانوں کا اعلان خود کرتے، اپنی رائے کھل کر پیش کرتے۔ یہی براہ راست رابطہ ان کی کامیابی کا بڑا راز تھا۔ ان کے مداح ہمیشہ کے لیے ان کے ساتھ رہے۔ سوشل میڈیا پر ہر سال یادگار پوسٹرز، ریلیز ہونے والے گانے اور البمز کی مقبولیت، مختلف ممالک میں شمع جلانا اور یادگار تقریبیں، یہ ثابت کرتا ہے کہ فنکار کی اصل کامیابی صرف شہرت یا دولت نہیں بلکہ دلوں میں جگہ بنانے میں ہے۔ سدھو موسے والے نے پنجابی میوزک میں ایک نیا رنگ بھرا، ریپ اور گینگسٹر سٹائل کو پنجابی ثقافت میں لایا، نوجوانوں میں آواز کی اہمیت بڑھائی۔ گانے صرف تفریح نہیں بلکہ ایک بیان بن گئے۔ یہ اثر آج بھی موجود ہے اور آنے والے کئی سالوں تک برقرار رہے گا۔ سدھو موسے والے کا خاندان اور ان کی زندگی کا مضبوط ستون تھا۔ والدین کی قربانیاں اور محنت، بہنوں کی محبت، ذاتی زندگی میں سادگی اور محنت پسند رویہ۔ یہ سچ ہے کہ انسان کی بنیادیں مضبوط ہوں تو کامیابی کی راہیں آسان ہو جاتی ہیں۔ سدھو موسے والے کی زندگی سے ہم یہ سبق سیکھ سکتے ہیں: حوصلہ اور خود اعتمادی، خواب بڑے ہوں اور انہیں پورا کرنے کی کوشش مسلسل جاری رکھیں۔ نمبر 2، اپنی شناخت کو برقرار رکھنا، اپنی جڑوں اور ثقافت کو دنیا کے سامنے لانا۔ نمبر 3، مداحوں اور عوام سے تعلق، عوامی روابط اور محبت سب سے بڑی طاقت ہے۔ نمبر 4، شہرت کے ساتھ ذمہ داری، ہر بڑا قدم سوچ سمجھ کر اٹھائیں کیونکہ خطرات بھی ساتھ آتے ہیں۔ سدھو موسے والے کا نام ہمیشہ پنجابی موسیقی کی تاریخ میں رہے گا۔ ان کے گانے آج بھی نوجوانوں کو متاثر کرتے ہیں اور ان کی کہانی آج بھی ایک سبق ہے کہ محنت اور حوصلہ ہمیشہ پہچانا جاتا ہے۔ ان کی زندگی کی سچائی اور حقیقت نئے فنکاروں کے لیے رہنمائی کا ذریعہ ہے۔ ان کی میراث یہ ہے کہ کوئی بھی انسان چھوٹے گاؤں سے نکل کر عالمی سطح پر پہچانا جا سکتا ہے اگر جذبہ اور محنت ہو۔ سدھو موسے والا ایک گاؤں کا نوجوان جس نے خواب دیکھے، جنہوں نے دنیا کو اپنی آواز سنائی اور جس کا نام آج بھی زندہ ہے۔ یہ کہانی صرف ایک گلوکار کی نہیں بلکہ ہر نوجوان کے لیے سبق ہے۔ خواب دیکھو، محنت کرو، خوف کے بغیر اپنی شناخت دنیا کے سامنے لاؤ۔ سدھو موسے والا زندہ ہے، ان کی آواز، ان کی میراث اور ان کے گانے ہمیشہ زندہ رہیں گے۔ دوستو، سدھو موسے والے نے نوجوان نسل میں شعور پیدا کیا، ان میں جذبہ پیدا کیا اور ان میں ایک امید پیدا کی کہ کوئی بھی بچہ چھوٹے گھر سے اٹھ کر ایک سٹار بن سکتا ہے۔ جی تو دوستو، یہ تھی زندگی سدھو موسے والے کی۔ امید کرتے ہیں ویڈیو کو پسند آئی ہوگی، اور ویڈیو پسند ہے تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔ آج کے لیے اللہ حافظ۔